हाँ जी, तैयार है जी। एक सेकंड ठहर भी जाए और बिस्मिल्लाह भी कर दें, दोनों कैसे करें यार साहब। चले अच्छा जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम। आज पाकिस्तान के अंदर 3 सूबों के अंदर अवाम के सामने इलेक्शन हो रहा था। देखने में तो वो एक बाई इलेक्शन था कुछ हलकों का, लेकिन असल में ये एक रेफरेंडम था, क्योंकि कौम को तो पता था, ख़ास तौर पे कौमी असम्बली की जो सीटें हैं, कि यहाँ पर तो इमरान खान ने जीत के असम्बली के अंदर जाके ओथ भी नहीं लेना। इसलिए लोग जो वोट डालने के लिए आ रहे थे, वो ये वोट डालने के लिए नहीं आ रहे थे कि उनको अपने कोई हल्के के काम करवाने थे, उनको कोई गली, कोई नाली, कोई पानी का काम करवाने थे। ऐसा नहीं कि उनको ज़रूरत नहीं है, लेकिन पाकिस्तान के अवाम को भी ये समझ में आ गई है कि पाकिस्तान तारीख़ के एक इंतहाई अहम मोड़ पर आ गया है। और अब 2 रास्ते यहाँ से कौम को आगे जाने के लिए, या तो वही पुराना पाकिस्तान चलता रहेगा, वो पाकिस्तान जिसके अंदर चंद ताकतवर लोग जो हैं वो बंद कमरों के अंदर हराम का पैसा इस्तेमाल करके बैरूनी इमदाद लेकर पाकिस्तानी कौम के फैसले करेंगे, या पाकिस्तान की कौम के फैसले जो हैं वो पाकिस्तान की कौम करेगी। क्या पाकिस्तान वैसे ही पहले की तरह बैरूनी ताकतों के सामने सर झुकाकर उनकी मर्जी के फैसले करेगा, उनकी जंगों का हिस्सा बनेगा, या पाकिस्तान जो है वो अपने मफादात देखते हुए, अपनी कौम के, अपनी अवाम के मफादात देखते हुए अपने लिए फैसले करेगा। और अवाम का फैसला पिछले 6 महीने से, जब भी अवाम से ये सवाल पूछा गया है, चाहे वो किसी जलसे की शक्ल में हो, वो किसी एहतजाज की शक्ल में हो, वो किसी इलेक्शन की शक्ल में हो, तो अवाम का जवाब जो है, अवाम के दिमाग में कोई इबाहम नहीं है। हर दफा अवाम का जवाब एक ही आता है, और वो जवाब है कि गुलामी नामंजूर। 17 जुलाई को पंजाब में 20 हलकों के अंदर इलेक्शन कराया गया। उस वक्त तो हुकूमत भी इनकी थी, पूरी तरीके से उन्होंने हुकूमती मशीनरी इस्तेमाल की, और 75% सीटें जो हैं वो तहरीक इंसाफ ने जीती। आज 11 सीटों का मुकाबला था, और एक दफ़ा फिर जो रिजल्ट सामने आ रहे हैं, तकरीबन अब तो फाइनल रिजल्ट सामने आ गए हैं, 3/4 अक्सरियत से तहरीक इंसाफ ये सीटें जीती हैं। इमरान खान का बयानिया लोगों के दिल और दिमाग के अंदर उतर गया है। पाकिस्तान के अवाम फैसला कर बैठे हैं, लेकिन सवाल ये है कि वो लोग जिनके पास पाकिस्तान की फैसला साजी का इख्तियार है, जिनकी जिम्मेदारी है पाकिस्तान की कौम के फैसले करने की, क्या उनके दिमाग में कोई इबाहम है, या उनका भी ज़हन उतना ही साफ हो चुका है जितना कौम का ज़हन इस वक्त वाज़ेह हो चुका है? क्योंकि देखें, कौम जो है पाकिस्तान की, उसकी खुशकिस्मती ये है कि एक तो अल्लाह पर तवक्कुल रखने वाले लोग हैं पाकिस्तानी, तो बहुत सारी मुसीबतें जो हैं वो मुश्किल जो है वो उससे गुजर जाते हैं, और वो रद्द अमल को ऐसा नहीं करते जो बहुत मनफी हो। और इस वक्त ये भी खुशकिस्मती है कि कौम के पास एक लीडर है इमरान खान की शक्ल के अंदर, एक पार्टी है तहरीक इंसाफ की शक्ल के अंदर, जो अवाम की जो उमंगें हैं, और मैं कहूँगा जो इस वक्त अवाम का गम और गुस्सा है, उसको एक मस्बत रास्ता देने के लिए इमरान खान जैसा लीडर मौजूद है। और वो आज भी कौम को यही दर्स दे रहा है कि हमने जो कुछ भी करना है वो एक जमहूरी रास्ते से करना है। और मुतालबा क्या रखा हुआ है? मुतालबा ये रखा हुआ है कि इमरान खान की बात ना मानी जाए, तहरीक इंसाफ की बात ना मानी जाए, पाकिस्तान के अवाम को फैसला करने दें, पाकिस्तान के अवाम क्या चाहते हैं। और अगर हम ये चाहते हैं कि पाकिस्तान की अवाम का फैसला एक पुरअमन तरीके से हो, तो उनको जमहूरियत का रास्ता इख्तियार करने दें, उनको इलेक्शन का मौका दें जिसके अंदर वो ये फैसला कर सकें कि वो किसको जिम्मेदारी देना चाहते हैं पाकिस्तान की। वरना जो पाकिस्तान के अंदर होता रहा है और जिस किस्म का गम, गुस्सा
اور وہ بڑھتا رہا ہے کیونکہ بتدریج یہ غصہ بڑھتا رہا ہے عوام کے اندر، اور اس کا اظہار آپ نے آج بھی دیکھا ہے کہ کس طریقے سے عوام نکلے ہیں اور عوام نے آ کر ووٹ ڈالا ہے۔ اس جو پچھلے 6 مہینے سے اس ملک کے ساتھ کیا جا رہا ہے اس کے خلاف ووٹ ڈالا ہے۔ پہلے وہ دیکھتے ہیں کہ ضمیروں کی منڈی لگ رہی ہے، سندھ ہاؤس اور میریٹ کے اندر حرام کا پیسہ چل رہا ہے، ضمیر خریدے جا رہے ہیں۔ پھر اس کے بعد ان کو نظر آتا ہے کہ بیرونی دھمکیاں آ گئی ہیں، بیرونی مداخلت ہو رہی ہے، ان کو سازش ہوتے ہوئے نظر آ رہی ہے۔ پھر جب وہ اپنے آئینی حق کے لیے نکلتے ہیں تو بدترین حکومتی دہشت گردی اور غنڈہ گردی کا ان کو سامنا کرنا پڑتا ہے۔ 25 مئی کے دن آدھی رات کے اندر دیواریں پھلانگ کر غیر قانونی طریقوں سے عورتوں کو ہراساں کیا جاتا ہے۔ علامہ اقبال کی بہو کو نہیں چھوڑا، ان کے گھر پہنچ گئے یہ، انہوں نے عورتوں کے ساتھ کیا نہیں کیا۔ اور پھر 25 مئی کو جس طریقے سے آنسو گیس، لاٹھی چارج، گاڑیاں توڑی گئیں، لوگ اس دن اگر واپس 26 کی صبح عمران خان نہ یہ فیصلہ کرتے تو اللہ جانتا ہے یہاں پہ اسلام آباد میں کیا ہو سکتا تھا۔ جو لوگوں میں اس وقت غصہ تھا وہ کچھ بھی کر سکتے تھے، لیکن جمہوریت جو ہے وہ ایک راستہ دیتی ہے کہ وہ غصہ جو ہے وہ ایک مثبت انداز سے نکل جائے۔ آج اس وقت فیصل آباد میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ اس وقت لوگ جو ہیں ان کا غصہ ٹھنڈا ہوا ہوگا، کیوں؟ ان کو موقع ملا اور انہوں نے جا کے نہ صرف جو عابد شیر علی اور ساتھ ان کے رانا ثناء اللہ نے کیمپین کی، نہ صرف بہت بھاری مارجن سے ان کو ہرایا، بٹ مجھے شاری شام سے جو سب سے زیادہ لوگوں کی خوشی کے میسیجز آ رہے ہیں فیصل آباد سے وہ یہ آ رہے ہیں کہ جی رانا ثناء اللہ کی گھر کی یو سی کے سارے پولنگ سٹیشن جو ہے ان کو ہرا دیے، تو ان کو ایک موقع ملا۔ آپ کیوں چاہ رہے ہیں، کیوں دھکیل رہے ہیں پاکستان کی قوم کو؟ کیا ابھی تک آپ کو یہ نظر نہیں آیا کہ قوم کدھر کھڑی ہوئی ہے؟ فیصلہ دیوار پہ لکھا جا چکا ہے۔ اب پاکستان کے فیصلہ کرنے والوں کے پاس دو راستے ہیں، یا عوام کو ایک راستہ دیں گے جس کے ذریعے ایک پرامن طریقے سے، ایک مثبت طریقے سے، ایک جمہوری عمل سے گزر کے وہ جو تبدیلی چاہتے ہیں پاکستان اس تک پہنچیں گے، یا ان کو اتنا مجبور کریں گے کہ خدا نہ خواستہ پھر کوئی دوسرا راستہ اختیار کرنا پڑے۔ اور یہ کسی عمومی حالات کے اندر نہیں ہو رہا، یہ اس صورتحال کے اندر ہو رہا ہے کہ جس وقت قوم جو ہے وہ پہلی دفعہ دیکھ رہی ہے کہ آئی ایم ایف کا معاہدہ ہونے کے باوجود عالمی مارکیٹس کے اندر ان کا پاکستانی سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ سب سے زیادہ کولڈ بلڈڈ، کیا بولنا چاہیے، بے رحم مارکیٹس ہوتی ہیں جو بانڈ مارکیٹ ہے انٹرنیشنل، وہ یہ کہہ رہی ہے کہ پاکستان کے دیوالیہ ہونے کا تقریباً ان کو یقین نظر آ رہا ہے۔ کیا کسی نے سوچا ہے کہ جس وقت خدا نہ خواستہ اگر ہم وہاں پہ پہنچتے ہیں، اللہ نہ کرے ہم وہاں پہنچے، اگر وہاں پہنچ گئے تو اس کا ملک کے اوپر اور عوام کے اوپر کیا اثر پڑے گا؟ اس وقت آپ کو پتہ ہے سری لنکا کی کیا حالت ہے؟ 13% ان کی معیشت سکڑ گئی ہے کیونکہ انہوں نے ڈیفالٹ کیا تھا۔ ایک طرف وہ صورتحال آپ کے سامنے ہے، بدترین مہنگائی کا سامنا کر رہے ہیں پاکستان کے عوام، بجلی کے بل سے وہ پاگل ہو گئے ہیں، اوپر سے لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، اور سب کو پتہ ہے کہ اگلے 2 مہینے کے اندر جیسی سردیاں آئیں گی بدترین گیس کی لوڈ شیڈنگ ہونے والی ہے۔ ان حالات کے اندر آپ سیاسی بحران کو حل کرنے کو نہ تیار ہوں اور آپ کہیں کہ میں زور، زبردستی، طاقت، اس قوم کی جو آواز ہے اس کا جواب ہمیں اس وقت کیا سننے کو مل رہا ہے؟ کابینہ نے کروڑوں روپے کی گولے خریدنے کی اجازت دے دی، وہ کہہ رہے ہیں نئی نئی ٹیکنالوجی سے ہم لے کے آئیں گے اور ہم عوام کو ماریں گے۔ نہتے پاکستان کے عوام جو اپنا آئینی حق استعمال کرنے کے لیے آئے ہیں وہ انشاءاللہ تعالی یہ مار بھی نہیں سکتے، آپ ان کو روک بھی نہیں سکتے۔ لیکن آخر میں پھر یہی کہوں گا کہ ایک دفعہ پھر پاکستان کے عوام نے اپنی آواز سے یہ فیصلہ سازوں کو تک بات پہنچائی ہے کہ جو ملک کے اندر حالات پیدا کیے گئے، جو سازش ہوئی، جو امپورٹڈ حکومت آئی، وہ کسی طور پہ پاکستان کے عوام اس کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ آج ایک دفعہ پھر پاکستان کے عوام نے عمران خان کے اندر اپنے اعتماد کا اظہار کیا، اور یہ کوئی چھوٹی موٹی چیز نہیں ہوئی۔ سیاسی طور پر جو سمجھتے ہیں کہ 13 جماعتیں ایک طرف، آپ کو پتہ ہے ایسی سیٹیں، مردان والی سیٹ وہاں پہ پی ڈی ایم کی جو سارا ٹولہ ایک طرف مل کے الیکشن لڑا تھا، ان کے پچھلے الیکشن میں تقریباً 1,40,000 ووٹ تھا، تحریک انصاف 58,000 ووٹ لے کے جیتی تھی الیکشن، مطلب ان سے آدھا بھی نہیں تھا، اور آج وہ سیٹ بھی جو ہے وہ تحریک انصاف اور عمران خان جیت رہے ہیں۔ اتنی بڑی اس وقت انقلابی تبدیلی آئی ہوئی ہے عوام کے اندر۔
تو انشاءاللہ تعالی پاکستان جو ہے یہاں سے بہتری کی طرف جائے گا انشاءاللہ تعالی. یہ پاکستان کی عوام نے جو محنت کی ہے, جس طریقے سے, جس بہادری سے پاکستان کی عوام نے یہ مقابلہ کیا ہے اور دنیا کو پیغام دیا ہے, انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی جو ہے اس ملک کے اوپر رحمت نازل کرے گا, بہتری کی طرف ہمیں لے کے جائے گا. اور اسی لیے میری تمام پاکستان کے عوام سے, خصوصی طور پہ تحریک انصاف کے, میں تحریک انصاف کے جو ورکرز, لیڈرز جنہوں نے محنت کی, میں ان کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. جس طریقے سے تمام حلقوں کے اندر, وہ صرف اس حلقے کے لوگ نہیں تھے, ہماری پوری ٹیمیں, ہمارے ایم پی ایز, ایم این ایز, ٹکٹ ہولڈر, تنظیمیں, سب نے ماشاءاللہ بے تحاشا محنت کی ہے. آپ سب کو میں مبارکباد دینا چاہتا ہوں, سب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں, پاکستان کے عوام کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. اور عمران خان صاحب کا پیغام دینا چاہتا ہوں ساری قوم کے لیے. خان صاحب نے کہا ہے کہ کل سب جو ہے وہ تشکر کی دعا بھی کریں, اللہ تعالیٰ سے کا شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی قوم کو کامیابی دلائی ہے, سرخرو کیا ہے پاکستان کی حقیقی آزادی کی تحریک کو. اور یہ بھی دعا مانگیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سب کو, خاص طور پہ وہ جن کے پاس فیصلہ کرنے کا اختیار ہے, اللہ تعالیٰ ملک کی بہتری کے لیے حکمت والے فیصلے کرنے کی توفیق ادا کرائے. پاکستان زندہ باد. آج انتخابات میں ظاہری بات ہے کہ خان صاحب کے ساتھ جو ہے عوام اس وقت کھڑی ہے, تو اس صورتحال میں انتخابات میں حصہ لینے کی کیا ضرورت پڑی؟ کیا یہ قوم کا پیسہ اور وقت ضائع کرنا نہیں ہے؟ دوسرے سوال میرا یہ ہے کہ جس طرح خان صاحب الزامات لگاتے رہے خلائی مخلوقوں پر, ایکس اینڈ وائی پر, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ انتخابات آپ کو دے کر, یعنی انتخابات میں پی ٹی آئی کو جیت دے کر جو عام انتخابات آئیں گے ان پر تو نہیں ہے؟ اچھا, پہلی بات تو اگر یہ کسی نے دیے ہیں تحریک انصاف کو یہ انتخابات, تو وہ پاکستان کی عوام نے دیے میرے بھائی. اور جولائی کی 17 کو بھی پاکستان کی عوام نے دیے تھے, وہ سیٹیں تحریک انصاف کو دی تھیں. جہاں تک آپ کے پیسے کا ضیاع کا تعلق ہے, میں تو 100% آپ سے اتفاق کرتا ہوں. یہ الیکشن کمیشن اور یہ حکومت جو ہے کروا کے رہی ہے, عوام کا ٹائم بھی برباد کرا رہی ہے, پیسہ بھی برباد کرا رہی ہے. جنرل الیکشن کے پر جائیں, اس الیکشن کا تو مقصد ہی کوئی نہیں ہے. جب قوم جو ہے ایک ایسے آدمی کو ووٹ دے کے کامیاب کر رہی ہو جس کو ان کو پتہ ہے اسمبلی میں نہیں جانا, تو قوم نے تو فیصلہ سنا دیا کہ اس اسمبلیوں کی حقیقت کو ہی نہیں وہ مانتے. تو بالکل آپ ٹھیک کر رہے ہیں, بات کر رہے ہیں, اور ہمیں جنرل الیکشن کی طرف جانا چاہیے. اس الیکشن کی جو جیت ہے وہ اگلے جنرل الیکشن کی راہ کو ہموار کرے گی. بالکل کرے گی. دیکھیں اس وقت ایک بڑے اینکر ہیں, بڑے تجزیہ نگار ہیں, آج صبح مجھ سے وہ بات کر رہے تھے, اور ان کا کہنا یہ تھا, تجزیہ یہ تھا کہ آج شام کو جو رزلٹ آئے گا وہ عکاسی کرے گا کہ اگلے جنرل الیکشن میں کیا ہونے جا رہا ہے. اور انہوں نے کہا کہ اگر آپ آج 2/3 سیٹیں جیتنے میں کامیاب ہو گئے تو اس کا مطلب عمران خان جو ہے وہ 2/3 سیٹیں جیتنے جا رہے ہیں اگلے جنرل الیکشن کے اندر. لیکن یہ صرف یہ ضرور ہوا کہ ہم 2/3 سیٹیں نہیں جیت سکے, ہم 3/4 سیٹیں جیت گئے. آج کے حوالے سے خان صاحب کافی عرصے سے ان کے لوگ بھی ویٹ کر رہے ہیں, تو کیا لگ رہا ہے اب ضمنی انتخاب بھی ہو گئے, نتائج بھی تقریباً آ چکے ہیں, کیا اسٹریٹجی ہے لانگ مارچ سے متعلق؟ دیکھیں خان صاحب جو ہیں انہوں نے فیصلہ کرنا ہے لانگ مارچ کا, اس کی زیادہ ٹائم رہ نہیں گیا ہے. یہ اگر الیکشن نہ ہوتے تو ہو سکتا ہے شاید وہ پہلے اناؤنس ہی کر چکے ہوتے. لیکن میرے خیال میں آج رات کے بعد ایک موقع اور دینا چاہیے اگلے 2 دن کے اندر, جس کے اندر لوگوں کو یہ موقع ملے, جیسے میں نے کہا فیصلہ سازوں کو, کہ ابھی بھی اپنی غلطی کو سمجھیں اور پاکستان کو ایک نئے الیکشن کی طرف لے کے جائیں. نوید اکبر آج نیوز سے یہ بتائیے گا کہ آج کا جو فیصلہ ہے اس کے بعد وقت آ نہیں گیا کہ عمران خان صاحب نے جو لانگ مارچ کرنا ہے جلد از جلد اس کا اعلان کر کے وہ مارچ کریں, تاکہ عوام جو ہے وہ سڑکوں میں نکلے اور الیکشن کے لیے مجبور کر سکے. ورنہ تو یہی چلتا رہے گا. 6 حلقے ہیں, 6 حلقوں میں اب دوبارہ جو عمران خان جیتے ہیں دوبارہ الیکشن نہیں ہوگا, کیونکہ وہ حلف نہیں لیں گے, اور حلف نہیں لیں گے سیٹ خالی نہیں کریں گے, چلتا رہے گا. آگے اگست آ جائے گا, اگلا سال آ جائے گا. اچھا, پہلی بات تو یہ کہ میرے خیال میں آپ کا سوال, آپ ہی کے سوال کو میں تھوڑا سا مختلف اگر طریقے سے کہوں, کہ سب سے بہتر تو یہ ہے کہ قوم جو فیصلہ بار بار سنا رہی ہے اس کو فیصلہ کرنے والے بھی سمجھیں اور اس کی ضرورت نہ پڑے. آپ کیوں چاہتے ہیں کہ پاکستان کی عوام جو آ کے وہ دارالحکومت پہ پہنچے یہاں پر
اور وہ बेचारे हज़ारों सिक्योरिटी के एहलकार जिनमें से 70% तहरीक इंसाफ के सपोर्टर हैं, जिसमें से 70% इमरान खान के चाहने वाले हैं, उनको अवाम के सामने आप क्यों खड़ा कराना चाहते हैं? लेकिन अगर कोई पाकिस्तान की अवाम को आप रास्ता और नहीं छोड़ेंगे तो फिर मेरे भाई उसी तरफ जाएंगे मामलात। असद उमर साहब, ये बताइएगा कि एक तो ये कि यौम तशक्कुर के बाद अगले रोज़ आपकी स्ट्रेटजी क्या होगी? क्या फौरी तौर पे स्ट्रेटजी बनाना शुरू कर देंगे? जैसे पिंडी में आज आपने 2 लाख का टारगेट दिया पिंडी की क़यादत को, और दूसरा मेरा सवाल ये है कि मुल्तान में क्या हुआ? देखें, स्ट्रैटेजी पे तो काम आज भी हो रहा था, आज भी हमारी स्ट्रैटेजी के ऊपर काम हो रहा था। इस इलेक्शन वाले दिन भी हम सुबह के इंतजामात वगैरह, जब मुझे लग रहा था कि स्टेबल हो गया तो उसके बाद हमारी मीटिंग भी हुई थी, तो इंतजामात हमारे चल रहे हैं। स्ट्रैटेजी लॉन्ग मार्च की बात करो मेरे भाई, मैं लॉन्ग मार्च की बात कर रहा हूँ, उसकी तैयारी साथ साथ जारी है। उम्मीद हमारी आज भी यही है कि ये लोग अवाम को इस मुश्किल में डाले बगैर फैसला कर लेंगे, लेकिन उसकी तैयारी भरपूर जारी है। मुल्तान के हवाले से मुल्तान की जो सीट आ रहे हैं, क्या लगता है इमरान खान साहब मरूसियत की सियासत पर बात करते हैं, तो क्या यही वजह है कि मरूसियत की सियासत की वजह से जो मेहरबान कुरैशी को टिकट मिला है शाह महमूद कुरैशी की वजह से, तो उसकी वजह से आ रहे हैं? क्या यही नतीजा है इसका? देखिए, मुल्तान का नतीजा जो है ज़ाहिर है इसके बाद जो है उसका तज्जिया किया जाएगा और उस तज्जिए के अंदर ये देखने की कोशिश की जाएगी कि क्या मुहर्रिकात बने जिसकी वजह से उस दिन जहाँ पे बाकी हमारे इतने अच्छे रिजल्ट्स आ रहे थे, यहाँ पे इतना अच्छा रिजल्ट नहीं आ सका। लेकिन एक चीज़ का जो मुझे पता है, जो वहाँ से पहले खबरें आ रही थी, एक आध सीट और पे भी वो हो रहा था, लेकिन मुल्तान से तो ख़ास खबरें आ रही थी। पैसा अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने बहाया, उन्होंने वोट खरीदे बेताशा हैं पीपल्स पार्टी वालों ने। अवाम ने आपको मुंतखब करके आपको फैसला साज बना दिया है, तो पीटीआई जो गैर जमहूरी फैसला साज है उनका किरदार खत्म करने के हवाले से क्या करेंगे? सर, पीटीआई तो मेरे भाई, अगर पीटीआई जो है उस सियासत में यकीन रखती होती तो क्या पता 2002 में वज़ीर आज़म इमरान खान बन चुका होता। तो पीटीआई तो दो ही ताकतों के ऊपर पूरी सियासत करती है, या अल्लाह ताला पर ईमान है और या पाकिस्तान की अवाम पर भरोसा है। हमने तो वो सियासत करनी है। मैं वही तो बोल रहा हूँ ना, देखें, मैं वही आपसे कह रहा हूँ। तो जब आपकी पूरी सियासत ही अवाम की ताकत के ऊपर मबनी है तो किस किस्म का आप निज़ाम चाहेंगे? हमारे चले हम सोच रहे हैं कि आप तहरीक इंसाफ वाले जो है ना, वो मुल्क का नहीं सोच रहे, वो अपना सोच रहे हैं। अगर मैं अपना भी सोच रहा हूँ, अगर मैं तहरीक इंसाफ का भी सोच रहा हूँ, तो मेरी ये ख्वाहिश होगी कि पाकिस्तान के अंदर सियासत जो हो उसके अंदर फैसला साज सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान के अवाम हो, क्योंकि वो सियासत मुझे सूट करती है। आखिरी सवाल आप सर, अभी आपने जिक्र किया कि फैसला साजों के पास 2 ऑप्शन है कि वो कौन सा रास्ता अख्तियार करें। आपको पंजाब में पहले भारी अक्सरियत मिली, अभी फिर अवाम ने आपको भारी अक्सरियत जितवाया। क्या आपकी अब भी नजरें फैसला साजों पे? आप नहीं समझते कि अब अवाम के फैसले जो आपके हक में आ गए, सर, ये अक्सरियत पे आप खुद फैसला करें? कब तक फैसला साजों की तरफ देखते हैं? मैं वही आपसे कह रहा हूँ ना भैया, कि उन्होंने फैसला तो अभी उनके कोर्ट में है ना इस वक्त। तो अभी तक तो मियाँ शहबाज शरीफ को फ़ोन कॉल कर देनी चाहिए थी लंदन कि मियाँ साहब, मेरे ख्याल में वो मियाँ साहब ही कहते हैं उनको, कि मियाँ साहब ये गल तो नहीं चल रही, तो हुण मैनू जान दो। तो हाँ, वो उनके दिल से आवाज़ निकलेगी कि मेरी बारी जान दो, नियाजी नु आन दो। तो शायद आज रात को फ़ोन कॉल कर दें। मुज़ाकरात की तरफ क्यों नहीं आप बढ़ रहे? वजह क्या है? मैं मुज़ाकरात के लिए हमने कब कहा है कि हम नहीं करेंगे? हम पहले दिन से बोल रहे हैं, पाकिस्तान के बहरान का हल एक नया मैंडेट है, नया मैंडेट जो एक नए इलेक्शन के जरिए आएगा, और इस नए इलेक्शन के लिए ऐलान करे हुकूमत के हम काम करने के लिए तैयार हैं। उस इलेक्शन के लिए हम उनके साथ मुज़ाकरात करने की तैयार। मैं दूसरी बात बोलता हूँ जो मैं 36 दफ़ा बोल चुका हूँ, यार आपके ख्याल में ये सियासी बहरान इलेक्शन के अलावा किसी तरीके से हल हो सकता है? तो आप बता दें, हम उसकी बात कर सकते हैं। ये 4 महीने से पूछ रहा हूँ, सिवाय एक सेकेंड यार, अगर आपकी सारी काबीना की 6 महीने के अंदर सियासी समझबूझ सिर्फ इतनी है कि गोले कितने खरीदने और सिंध से पुल्स कितनी मंगवानी है, तो माजरत के साथ क्या मुज़ाकरात में करने जाऊं कि ड्रोन से गोले लगाएंगे या बंदूकों से चलाएंगे? आखिरी सवाल आज के नताइज के बाद मरियम नवाज और नवाज शरीफ साहब, आप समझते हैं मुल्क वापस आने का सोचेंगे? यार वो हमारी ख्वाहिश तो ये है कि सारे पाकिस्तानी जो हैं वो पाकिस्तान के अंदर ही ज़िंदगी गुजारें, और हम
मियाँ साहब की सेहत के लिए भी दुआ करते हैं। हम चाहते हैं हर शख्स की हम सेहतयाब होने के लिए दुआ करते हैं। और हम ये भी मियाँ साहब को कहते हैं कि मियाँ साहब, आपने तो अपनी कई दौरे हुकूमत के अंदर कोई एक भी ऐसा हस्पताल नहीं बनाया जहाँ पे आप अपना इलाज कराने को तैयार हैं, लेकिन इमरान खान की जिस वक्त ज़िंदगी और मौत की जंग चल रही थी, और मुझे याद है डॉक्टर्स हमारे पास खड़े हुए थे शौकत खानम के अंदर, और वो मुझे कन्विंस करने की कोशिश कर रहे थे कि एयर एम्बुलेंस का इंतज़ाम भी कर लिया था, एयर एम्बुलेंस लेके आएंगे, अमेरिका लेके जाएंगे, खान साहब का वहाँ इलाज करेंगे। तो खान साहब ने कहा था मैं शौकत खानम में जहाँ गरीब तरीन इंसान का इलाज होता है मैं वहीं पर इलाज कराऊंगा। मियाँ साहब आप भी आएँ, आपको मैं अपने फैसल सुल्तान साहब से सिफारिश कर दूंगा, आपका इलाज भी शौकत खानम में करा देते हैं।